अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, TNN TV के साथ मैं हूँ इकरा खान। सबसे पहले नजर डालते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। मुल्क में 24 घंटों के दौरान मुस्बत केसेस की शरह 5.36% रिकॉर्ड की गई। कोरोना वायरस से 44 अफराद जाबहाक हो गए। पाकिस्तान में कोरोना की तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 14,80,592 हो गई। वज़ीर आज़म को शहरियों की शिकायत पर हल शुदा 2 लाख से ज़ायद शिकायत की नज़रसानी का हुक्म। सूबाई सतह पर नज़रसानी की निगरानी मुतल्लिका चीफ सेक्रेटरी और IG करेंगे, जबकि मुतल्लिका वजारत की सेक्रेटरी शिकायत नज़रसानी के जिम्मेदार होंगे। पाकिस्तान में अक़लियतें बराबर की शहरी हैं और अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि जवान अपनी पूरी तवज्जो पेशा वराना जिम्मेदारियों और तरबियत पर दें। मुस्लिम लीग नून के लिए ठंडी हवाओं के झोंके शुरू हो गए। एहतसाब अदालत ने शहबाज शरीफ के साफ पानी प्रोजेक्ट को साफ शफाफ करार दे दिया। साफ पानी प्रोजेक्ट में कोई खिलाफ वर्जी या लाकानूनियत साबित नहीं हुई। फजलुर रहमान का आसिफ अली जरदारी को टेलीफोन, साबिक सदर की खैरियत दरियाफ्त की और कहा हुकूमत के खिलाफ अदम एतमाद पर अपोजिशन के साथ है। आसिफ अली जरदारी की मौलाना फजलुर रहमान को यकीन दहानी, अदम एतमाद को कामयाब बनाने के लिए हुकूमत के इत्तेहादियों से भी जल्द राब्ता करेंगे। एक हफ्ते के दौरान घी, तेल समेत 14 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा। हफ्तावार महंगाई की शरह मामूली कमी के बाद 18.47% हो गई। 16 अशिया ज़रूरिया की कीमतों में इजाफा, 14 की कीमतों में कमी देखी गई। इस्लामाबाद यूनाइटेड और कोयटा ग्लैडिएटर्स आज मद्दे मुकाबिल। HPL PSL 7 में शरीक तमाम खिलाड़ियों को मुआवजों की 70% रकम अदा। मुआवजों की बाकी 30% हिस्सा इवेंट खत्म होने के बाद देना होगा। वेलकम बैक। मुल्क भर में कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3000 से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट किए गए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। मुल्क भर में कोरोना वायरस के केसेस में इजाफा जारी है। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3000 से ज़ायद नए केसेस रिपोर्ट किए गए। मुल्क में 24 घंटे के दौरान मुस्बत केसेस की शरह 5.36% रिकॉर्ड की गई। कोरोना वायरस से 44 अफराद जाबहक हो गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 29,731 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना के तस्दीक शुदा केसेस की तादाद 14,80,592 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के ताज़ा तरीन आदादोशुमार के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 3019 नए केसेस रिपोर्ट हुए। पंजाब में 4,94,238, सिंध में 5,56,772, खैबर पख्तूनख्वा में 2,08,817, बलोचिस्तान में 35,017, गिलगित बल्तिस्तान में 11,116, इस्लामाबाद में 1,32,892, जबकि आज़ाद कश्मीर में 41,744 केसेस रिपोर्ट हुए। वज़ीर आज़म ने वफाकी अदारों के 1,07,000 शिकायत को फिर दोबारा खोलने का हुक्म दे दिया। शिकायत मुनसिपल सर्विस, बिजली और गैस, मवासलात और शोबा तालीम से मुतल्लिक हैं। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म इमरान खान ने शहरियों की शिकायत पर गुज़िश्ता साल की हलशुदा 15 लाख शिकायत में से 2,38,000 शिकायत को दोबारा देखने का हुक्म दिया है। वज़ीर आज़म ऑफिस का कहना है कि सूबाई सतह पर नज़रसानी की निगरानी मुतालिका चीफ सेक्रेटरी और IG करें, जबकि विफाकी सतह पर मुतालिका वजारत के सेक्रेटरी शिकायत नज़रसानी के जिम्मेदार होंगे। वज़ीर आज़म ने विफाकी इदारों की 1,07,000 शिकायत को भी दोबारा खोलने का हुक्म दिया है, जिसमें से 80,000 शिकायत हुकूमत पंजाब के मातहत इदारों की हैं, जबकि 27,000 शिकायत खैबर पख्तूनख्वा, 15,000 सूबा सिंध, 3,000 बलोचिस्तान और 1,100 शिकायत आज़ाद कश्मीर की हैं। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान की भी 400 शिकायत को दोबारा खोला जाएगा। शिकायत पर नज़रसानी करके मुतालिका आला अफसरान रिपोर्ट जमा कराएं। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने नगर पार्कर का दौरा किया, जहां आर्मी चीफ ने नौजवानों के साथ मसरूफ दिन गुजारा
اور آرمی چیف کو مقامی کمانڈر نے فارمیشن کی آپریشنل تیاریوں پر بھی بریفنگ دی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ پاکستان میں اقلیتیں برابر کے شہری ہیں اور اقلیتوں کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے نگر پارکر کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے جوانوں کے ساتھ مصروف دن گزارا اور آرمی چیف کو مقامی کمانڈر نے فارمیشن اور آپریشنل تیاریوں پر بریفنگ دی۔ اس موقع پر جوانوں سے اپنے خطاب میں جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ جوان اپنی پوری توجہ پیشہ ورانہ ذمہ داریوں اور تربیت پر دیں۔ بہتر تربیت سے کسی بھی چیلنج کا مؤثر جواب دیا جا سکتا ہے۔ علاوہ ازیں آرمی چیف نے مقامی ہندو برادری سے بھی ملاقات کی اور کہا کہ تمام اقلیتیں پاکستان میں برابر کے شہری ہیں۔ اقلیتوں کا تحفظ ریاست کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندو برادری نے اقلیتوں کو محفوظ ماحول فراہم کرنے پر پاکستان کی کوششوں کا اعتراف کیا اور اس عزم کا اعادہ کیا کہ ہندو برادری ملک کی ترقی اور استحکام کے لیے کردار ادا کرتی رہے گی۔ احتساب عدالت کے جج محمد ساجد علی نے صاف پانی کمپنی ریفرنس میں تحریری فیصلہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا ہے کہ نیب صاف پانی پروجیکٹ میں کوئی خلاف ورزی یا لا قانونیت ثابت نہیں کر سکا۔ مزید احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ احتساب عدالت کے جج محمد ساجد علی نے صاف پانی کمپنی ریفرنس میں لیگی رہنما راجہ قمر الاسلام سمیت 16 ملزمان کی بریت کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا، جس میں کہا گیا کہ نیب صاف پانی پروجیکٹ میں کوئی خلاف ورزی یا لا قانونیت ثابت نہ کر سکا۔ سروے کے اسسمنٹ سے لے کر منصوبہ مکمل ہونے تک پیپرا رولز اور قوانین پر مکمل عمل درآمد کیا گیا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ صاف پانی منصوبے میں جو بھی تبدیلی کی گئی متعلقہ کمیٹیوں کی سفارشات اور منظوری سے کی گئی، جن کا مقصد منصوبے کو مزید بہتر بنانا اور عوام کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچانا تھا، جبکہ متعلقہ کمیٹیوں نے بھی اس بات کو یقینی بنایا کہ منصوبے میں تبدیلیوں سے پروجیکٹ کی اصل لاگت میں اضافہ نہ ہو۔ عدالت قمر الاسلام راجہ، وسیم اجمل، خالد ندیم، ظہور احمد سمیت 16 ملزمان کی بریت کی درخواستوں کو منظور کرتی ہے، تاہم شہباز شریف کی بیٹی اور داماد سمیت دیگر 2 ملزمان کو اشتہاری برقرار رکھتی ہے۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے سابق صدر آصف علی زرداری سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ ان دونوں رہنماؤں میں سیاسی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے سابق صدر آصف علی زرداری سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا۔ دونوں رہنماؤں میں سیاسی صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری نے پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کو یقین دہانی کراتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کے خلاف عدم اعتماد پر اپوزیشن کے ساتھ ہیں۔ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے سابق صدر آصف علی زرداری سے ٹیلی فون پر رابطہ کیا، ان کی خیریت دریافت کی اور جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی۔ دونوں رہنماؤں میں سیاسی صورتحال پر بات چیت بھی ہوئی۔ جے یو آئی کے ذرائع کے مطابق آصف علی زرداری نے مولانا فضل الرحمان کو یقین دلایا کہ عدم اعتماد کے معاملے پر پوری اپوزیشن کے ساتھ ہیں۔ یاد رہے پی ڈی ایم کے سربراہ مولانا فضل الرحمان 2 روزہ دورے پر گزشتہ روز لاہور پہنچے تھے اور پی ڈی ایم کے ورچوئل اجلاس کی بھی صدارت کی تھی۔ ایک ہفتے کے دوران اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں اضافہ اور کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ زندہ مرغی، لہسن، سرسوں کا تیل، گھی، جبکہ ایک ہفتے کے دوران کیلا، نمک، چاول اور صابن بھی مہنگا ہوا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ادارہ شماریات کی ہفتہ وار رپورٹ کے مطابق 16 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ اور 14 کی قیمتوں میں کمی دیکھی گئی، جبکہ 21 اشیاء کے نرخوں میں استحکام رہا۔ ایک ہفتے کے دوران سرسوں کا تیل 3 روپے 84 پیسے فی کلو مہنگا ہوا۔ گھی کی قیمت میں 3 روپے 52 پیسے اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ حالیہ ہفتے مٹن کی قیمت میں بھی اوسطاً 5 روپے 13 پیسے فی کلو اضافہ دیکھنے میں آیا، جبکہ ایک ہفتے کے دوران کیلا، نمک، چاول اور صابن بھی مہنگا ہوا۔ اس کے علاوہ آلو 1 روپیہ 11 پیسے فی کلو سستے ہوئے اور پیاز کی قیمت 1 روپے فی کلو کم ہوئی، جبکہ انڈے فی درجن 3 روپے 39 پیسے سستے ہوئے۔ دال چنا، دال ماش، آٹا اور دال مسور کی قیمت میں بھی کمی ریکارڈ کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق ہفتہ وار مہنگائی کی شرح معمولی کمی کے بعد 18.47% ہو گئی۔ سب سے کم آمدن والے افراد کے لیے مہنگائی کی شرح 20.25% رہی۔ پی ایس ایل 7 تمام کھلاڑیوں کو معاوضوں کی 70% رقم ادا۔ پی ایس ایل 7 دوسرے راؤنڈ میں آج ایک میچ شیڈیول ہے۔ اسلام آباد یونائیٹڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیمیں شام 7:30 پر مد مقابل ہوں گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔
PSL 7 दूसरे राउंड में आज एक मैच शेड्यूल है। इस्लामाबाद यूनाइटेड और कोयटा ग्लेडिएटर्स की टीमें मध्य मुकाबिल होंगी। आज शाम इस्लामाबाद और यूनाइटेड और कोयटा ग्लेडिएटर्स में जोर का जोड़ पड़ेगा। अहम मुकाबले के लिए दोनों टीमों ने भरपूर प्रैक्टिस की और प्लान फाइनल कर लिए गए। पॉल स्टर्लिंग की जगह इंग्लिश ऑलराउंडर लियाम डॉयसन ने इस्लामाबाद यूनाइटेड को ज्वाइन कर लिया। ग्लेडिएटर्स के खिलाफ नुमाइंदगी मिलने का इम्कान है। दूसरी जानिब लाहौर कलंदर्स के खिलाफ हाई स्कोरिंग मैच जीतने वाली टीम कोयटा ने एक मरतबा फिर जैसन राय से विनिंग परफॉर्मेंस की उम्मीद लगा ली है। आखिरी 5 मुकाबलों में इस्लामाबाद का पलड़ा भारी है। ग्लेडिएटर्स को 3 मरतबा शिकस्त का सामना करना पड़ा। शायकीन क्रिकेट सुपर लीग के एक और सुपर मुकाबले के लिए पुरजोश हैं। HBL PSL का 7वां एडिशन इन दिनों लाहौर में जारी है। 34 में से 17 मैचेस मुकम्मल हो चुके। गुज़िश्ता रोज PCB ने तमाम शरीक खिलाड़ियों को मुआवजों की 70% रकम बजरिया चेक अदा कर दी। पाकिस्तानी खिलाड़ियों को रुपए में अदायगी हुई। गैर मुल्की क्रिकेटर्स के मुआवजों की रकम डॉलर में तकसीम करके दी गई। इसमें से वाजिबुल अदा टैक्स की रकम मिन्हा कर ली गई। मुआवजों का बाकी 30% हिस्सा इवेंट खत्म होने के बाद 6 हफ्तों में देना होगा। PCB ज़राए ने इस हवाले से बताया कि इब्तिदा से ही PSL ने अपना एक मयार कायम किया है। हम मुआवजों में कभी ताख़ीर नहीं करते, क्योंकि ऐसा करने की सूरत में न सिर्फ इवेंट बल्कि मुल्क का भी ख़राब इमेज सामने आता है। अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TNN TV।